अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं रशीद अफरीदी और आप लोग इस वक्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्रॉपर्टी में कब इन्वेस्ट करना चाहिए और इसका जो राइट टाइम है इन्वेस्टमेंट का, उससे मुतालिक ये वीडियो जो है आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। क्योंकि हमारी जो पाकिस्तानी कौम का अलमिया है वो ये है कि जब एक चीज़ में बूम आ जाती है यानी तो उसमें फिर लोग धड़ाधड़ के वो फिर उसमें इन्वेस्टमेंट भी करते हैं, प्लॉट भी लेते हैं। लेकिन जो राइट टाइम होता है वो उनसे गुजर जाता है, क्योंकि जो प्रॉपर्टी है उसमें हर 2-3 साल बाद अप डाउन जो है वो आती रहती हैं। और इस अप डाउन में काफ़ी लोग जो हैं वो नुकसान भी कर बैठते हैं, क्योंकि उनको पता नहीं होता कि जो राइट टाइम होता है प्रॉपर्टी परचेज़ करने का, तो वो उनको समझ नहीं होती उसकी। वो गलत टाइम पे इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं और फिर वो फंस जाते हैं उसमें। फिर उनकी मजबूरी पड़ जाती है, वो प्रॉपर्टी जो प्लॉट्स है या घर है फिर वो सेल करना चाहते हैं, लेकिन जो मार्केट है फिर वो डाउन हुई होती हैं तो उसमें वो नुकसान कर बैठते हैं। असल में प्रॉपर्टी को जो बूम देते हैं, एक ये माफिया है जो इन्वेस्टर है और डीलर है। ये एक माफिया है। ये प्रॉपर्टी का जो रेट है इसके जो उतार चढ़ाव में इसका इन लोगों का बहुत अहम किरदार होता है, क्योंकि जब भी इन्वेस्टर मार्केट में एंटर हो जाता है तो वहाँ पे जो प्रॉपर्टी के रेट्स है वो काफ़ी बढ़ जाते हैं। और जब इन्वेस्टर हाथ खींच लेता है तो वहाँ पे फिर जो मार्केट है वो कोलैप्स हो जाती है। तो ऐसी सूरत हाल में जो आम लोग हैं उनकी जो इन्वेस्टमेंट है वो फंस जाती है, क्योंकि आम लोग जो हैं वो भी इन्वेस्टर की तरह इंतज़ार करते हैं कि कब जो मार्केट है प्रॉपर्टी की वो अच्छी हो जाएगी, फिर हम प्लॉट लेंगे या घर लेंगे। तो ये सोचना उनके लिए सही नहीं है आम लोगों के लिए, क्योंकि आम लोगों के लिए प्रॉपर्टी ख़रीदने का वक्त वो होता है जब इन्वेस्टर और डीलर प्रॉपर्टी से हाथ खींच लेता है। तो फिर जो है आम लोगों के लिए वो टाइम होता है कि वो प्रॉपर्टी परचेज़ कर लें, क्योंकि उस टाइम जो रेट्स है प्रॉपर्टी के वो फिर गिर जाते हैं। और उसकी ख़ास वजह यह है कि जो इन्वेस्टर है वो अगर कोई प्रॉपर्टी परचेज़ करें तो वो रखना तो नहीं चाहता, उन्होंने सेल करना होता है, चाहे 15 दिन में सेल हो जाए, महीने या 2 या 3 महीने, लेकिन वो ज़्यादा देर तक उस प्रॉपर्टी को नहीं रोक पाता। लेकिन जो आम बंदा है वो अपने घर के लिए जो अगर प्लॉट लें या घर लें तो उनके लिए जो राइट टाइम होता है वो यही होता है कि जब मार्केट डाउन हो तो उनको अच्छे रेट पे जो है प्लॉट या घर मिल सकता है। लेकिन एक दफ़ा जब मार्केट अप हो जाए तो फिर उनको प्लॉट लेना और घर लेना महंगा पड़ सकता है। और उसकी मिसाल मैं यूँ दूंगा कि अब जब प्रॉपर्टी के जो रेट्स है आजकल, यानी 2 साल हो गए जो प्रॉपर्टी के जो रेट्स है काफ़ी कम हो गए, और उसकी ख़ास वजह एक तो जो इंटरेस्ट रेट है बैंक का वो काफ़ी ज़्यादा था। तो ज़्यादातर जो इन्वेस्टर है उन्होंने प्रॉपर्टी से जो इन्वेस्टमेंट है वो निकाली, बैंकों में रख ली। और दूसरा जो गवर्नमेंट की तरफ से जो टैक्सेस लगे हैं वो भी इसकी वजह है, यानी ये 2 वजह हैं। और एक तो सियासी जो कशमकश है उस वजह से भी जो प्रॉपर्टी के रेट हैं वो काफ़ी कम हो गए, बल्कि उसमें 50% 40% तक जो रिडक्शन है वो प्रॉपर्टी में आ चुकी है। तो यही वक्त जो होता है ये आम बंदा जो घर के लिए प्लॉट लें या तैयार कर लें तो ये राइट टाइम होता है उनके लिए कि वो प्रॉपर्टी परचेज़ कर लें। क्योंकि हम लोग ये सोचते हैं कि गवर्नमेंट ने टैक्सेस ज़्यादा लगा दिए हैं, प्रॉपर्टी बैठ गई है इसी वजह से। ठीक है, अगर बैठ गई तो वो इन्वेस्टर और डीलर के लिए वो जो प्रॉपर्टी मार्केट है वो ख़राब हो गई है, क्योंकि उनको वो प्रॉफिट नहीं मिल रहा। जो टैक्सेस है वो इतने बढ़ गए। अगर कोई डीलर या इन्वेस्टर प्लॉट लें और उसको वो अपने नाम पे ट्रांसफ़र कर लें तो वो डबल ख़र्चे आते हैं उस पर, यानी जो प्रॉफिट वो कमा रहा था वो टैक्सेस की मद में चला गया। और फिर जब वो दोबारा सेल करेंगे तो गवर्नमेंट ने वो गेन टैक्स लगा दिए, तो फिर वो दोबारा उस पर गेन टैक्स देना पड़ेगा उनको। तो ये कि वो मार्केट में फिर इन्वेस्टर और डीलर का रहना बहुत मुश्किल हो गया है। लेकिन इस सूरत हाल में जो आम बंदा है वो इससे फ़ायदा उठा सकता है, क्योंकि रेट्स तो काफ़ी गिर गए, तकरीबन 50-40% तक। अब मैं मिसाल दूंगा कि फ़र्ज़ करें कोई 1 करोड़ की प्रॉपर्टी है
اور اس کی جو ریٹ ہے یعنی جو ریڈکشن ہوئی ہے اس میں، اب وہ آپ کو 60 یا 70 لاکھ میں وہی پلاٹ جس کی ویلیو 2-3 سال پہلے 1 کروڑ تھی، اور اب جو ریڈکشن کی وجہ سے وہی پراپرٹی آپ کو 60 لاکھ یا 70 لاکھ میں مل رہی ہے۔ تو عام لوگ کیوں یہ سوچ رہے ہیں کہ ابھی جو ٹیکسز ہے گورنمنٹ کے وہ زیادہ ہو گئے ہیں، کیونکہ اگر یہ ٹیکسز زیادہ ہو گئے ہیں تو وہ ڈیلرز کے لیے ہوئے ہیں، وہ فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ عام بندہ جو ہے اس میں فائدہ اٹھا سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ ٹھیک ہے 20% بھی آپ اس پہ ٹیکس دیں گے گورنمنٹ کو، اور جو پراپرٹی ہیں وہ آپ کو 40 اور 50% کم قیمت پہ مل رہی ہے، اگر اس میں آپ 20% دیں گے تو آپ کیا تقریباً اگر کوئی آپ نے 5 لاکھ بھی اس میں ٹیکس دے دیا تو وہ پراپرٹی 70 کی بجائے 75 میں ہو جائے گی، یعنی 25 لاکھ جو ریٹس ہے اس سے کم ریٹ پہ آپ نے یہ پراپرٹی پرچیز کر لی ہے۔ تو یہ تو ایک عام بندے کے لیے فائدہ ہوا، نقصان تو نہیں ہوا۔ لیکن ہمارا المیہ یہ ہے کہ جب پراپرٹی کی مارکیٹ تیز ہو جاتی ہیں، اب فرض کریں یہی مارکیٹ پھر تیز ہو گئی، یعنی اپ ہو گئی ہے پراپرٹی کی، یہی پراپرٹی جو کروڑ میں تھی پھر 70 میں آ گئی، اب یہی 70 والا پھر کروڑ میں اگر گئی، پھر اگر وہ کروڑ تک پہنچ گئی اور گورنمنٹ نے ٹیکسز بھی کم کر دیے، یعنی بجائے یہ کہ پہلے 5 لاکھ اس پہ پراپرٹی کے ٹرانسفر پہ خرچہ آ رہا تھا، اب فرض کریں 1 لاکھ آ رہا ہے، تو آپ نے وہی پراپرٹی پھر کروڑ کی لینی ہے اور 1 لاکھ آپ نے ٹیکس دینا ہے، تو 1 کروڑ 1 کی پڑے گی، تو یہ تو نقصان ہی ہوا۔ اب اگر وہ 70 کی ہیں، اگر آپ اس پہ 5 لاکھ ٹیکس بھی دیں تو فائدہ ہوا آپ کو۔ تو یہی چیز ہے کہ ابھی جو وقت ہے پراپرٹی کا خریدنے کا، یہ بیسٹ اور یہ بہترین وقت ہے کہ عام بندے کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ ڈیلر اس میں فائدہ نہیں اٹھا سکتا، اگر وہ کیونکہ اس میں جو انویسٹر ہے وہ فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ وہ انویسٹر جو شارٹ ٹرم کے لیے یعنی کوئی پلاٹ یا گھر لیں وہ فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ ہاں، وہ انویسٹر جو لانگ ٹرم کے لیے پلاٹ یا گھر لیں اور اس کو وہ ہولڈ رکھ سکتے ہیں، یعنی سال 2 سال، تو اس کے لیے بھی اچھا موقع ہے۔ لیکن جو شارٹ ٹرم کے لیے جو انویسٹر ہے ان کے لیے فائدہ نہیں ہے، بلکہ ان کے لیے نقصان ہی ہے۔ اس صورتحال میں جو عام بندہ ہے اس کے لیے کافی اس میں فائدہ ہے، اور یہی جو رائٹ ٹائم ہے پراپرٹی خریدنے کا، وہ یہی وقت ہے، کیونکہ اگر پراپرٹی میں پھر ایک دفعہ بوم آ گئی تو پھر یہ ہے کہ وہی پراپرٹی جو ہے آپ کو کم از کم 30 سے 40% تک مہنگی پڑے گی۔ اگر آپ اس پہ ٹیکس بھی کم دیں گے گورنمنٹ کو، ٹھیک ہے وہ کم دے دیں گے، لیکن اس کی جو مارکیٹ ریٹ ہے، جو ویلیو ہے وہ تو بڑھ گئی۔ تو عام لوگ جو ہیں وہ جو انتظار کر رہے ہیں کہ پراپرٹی کی مارکیٹ اچھی ہو جائے گی تو ہم پلاٹ لیں گے یا گھر لیں گے، تو وہ غلط فہمی میں ہے۔ ان کے پاس اگر رقم موجود ہے اور وہ خواہش مند ہے پلاٹ یا گھر لینے کے، تو یہی رائٹ ٹائم ہے۔ اس ٹائم میں پراپرٹی اٹھا لیں، اس ٹائم میں پرچیزنگ کر لیں، تو انشاءاللہ جو نیکسٹ ٹائم آ رہا ہے، ابھی جو 2025 سٹارٹ ہوا ہے، پاسبل ہے کہ اس میں جو مارکیٹ ریٹ ہے پراپرٹی کا وہ اپ ہو جائیں، تو پھر یہ ہے کہ پھر آپ لوگوں کے لیے پلاٹ لینا اور گھر لینا مشکل ہو جائے گا۔ تو یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی جو آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو آگے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، اور بیل کا آئیکن پریس کریں تاکہ اس طرح مزید ویڈیوز ریل اسٹیٹ کے متعلق، پراپرٹی کے متعلق آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے ملتی رہیں۔ اب میں اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔